वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं सलीम ईमान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। आपसे वही गुजारिश कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन इकराम, आज से 10-15 साल पहले किसी को कोई तवक्को नहीं थी कि ये जो 2 पार्टियाँ या जो बाकी जो पार्टियाँ हैं पाकिस्तान में, ख़ास तौर पे पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी, ये कभी एक दूसरे के साथ इत्तेहाद करेंगी या एक दूसरे के साथ जो है ये बायमी तौर पर मिलकर हुकूमत बनाएंगी या एक दूसरे का इस तरह से इनका इश्तराक होगा। यानी ये बात करीने के आस बिल्कुल नहीं लगती थी। और एक टीवी शो में इमरान खान साहब ने जब इस बात का जो इंकशाफ किया था कि ये अंदर से दोनों मिले हुए हैं, यानी पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी, ये दोनों से जो है ये एक दूसरे के साथ मिले हुए हैं, तो उस इस बात पे काफ़ी जो है वो इमरान खान साहब की सियासी बसीरत का मजाक भी उड़ाया गया था और उनको काफ़ी हदफ तनकीद बनाया गया था। नसीम ज़ारा का वो प्रोग्राम आपको याद होगा। नाज़रीन किराम, उस वक़्त मुझे भी कुछ हैरत हुई थी ये बात सुनकर कि कितनी एक बचगाना सी बात जो है वो खान साहब कर रहे थे। वक्त गुजरता चला गया नाज़रीन किराम, बड़े जो सियासी लीडर होते हैं उनकी बातें जो होती हैं वो भी एक यानी इंतहाई सियासी बसीरत की हामिल होती हैं चीज़ें। फिर आप रिसेंट पास्ट में आ गए, आपने गुज़श्ता दिनों में देखा एक चलती हुई हुकूमत को गिराया गया और फिर सारे जितने भी लगड़ बगे और जितने भी ये बाकी जो बांध की जो पार्टियां थी, ये एक पार्टी के मुकाबले में आकर इन्होंने जो है वो कुछ ताकतवर लोगों की मदद से जो है एक चलती हुई हुकूमत को गिराया और फिर हुकूमत पे ये काबज़ हो गए। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह आप अगर वो आपने अगर वो चैनल देखा हो, जो एनिमल प्लैनेट का वो चैनल है, तो उस पे जो गिद्ध आपको नज़र आते हैं वो मुर्दार जो है वो खाने के लिए उस पे झपट पड़ते हैं। तो सेम उसी सूरत हाल का जो है वो इन्होंने ये पाकिस्तान पर झपट पड़े और इन्होंने आते ही, ये क्यों मैं इतने सख्त अल्फाज में इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ नाज़रीन किराम, कि आते ही इन्होंने अवाम की दरगत बना दी। अवाम की जो हालत ज़ार है वो आपके सामने है और इन्होंने आते ही जो है वो अपनी केसेस माफ़ करवाए और इन लोगों पर जो है वो फ़र्द जुर्म आयद थी और इनको मुजरम बनने वाले थे ये, तो इनको जो है वो रिलीफ मिल गया, अदालतों से रिलीफ मिल गया। इन्होंने क़वानीन में तब्दीलियाँ की। इन्होंने नैब क़वानीन को जो है वो बिल्कुल उसको उसके दांत काट के छोड़ दिए और तो सिर्फ अपने केसेस जो है वो ख़त्म करवाने के लिए। और आज नाज़रीन किराम आपके सामने है सारी सूरत हाल। अवाम जो है वो अवाम को किस तरफ धकेल दिया गया। यानी आटा, डॉलर, चीनी, दालें, ग्रोसरीज गरीब को जिंदा दरगोर करके रख दिया इन्होंने और अपने मालात इनके जो हैं वो इनके मालात में जो है वो चिराग जल रहे हैं। और फिर नाज़रीन किराम, जिस तरीके से इन्होंने एक पार्टी के साथ जो है वो एक सलूक किया, यानी अपने मुखालफ को बिल्कुल सर कुचल के रख दिया, यानी दूसरे लफ्ज़ों में तहरीक इंसाफ के साथ। यानी और फिर जब कभी बात आती है इनकी इस रवैये की, वो बड़े हंसी और मजाक के साथ ये बात आपको करते हुए नजर आते हैं कि जी तहरीक इंसाफ वाले जो हैं वो आप बर्दाश्त करें, वो आप जो है वो जो है वो मर्द बने। कोई पार्टी छोड़कर जा रहा है, कोई क्या करिए, यानी इतने जो है वो परेशानी नहीं सह सकते। यानी ये अब किसी कानून, किसी दायरे कार के अंदर की बात भी नहीं है। यानी बजाय इसके कि आप एक मजलूम के साथ या आप एक कमज़ोर के साथ खड़े हों जिसके साथ जुल्म हो रहा है, या आप खुद ही कर रहे हैं, तो किसी कानून के साथ कोई ऐसी बात हो कि जिसमें जो है वो आपका कोई कद नज़र आए, हमें कद भी नहीं है। और फिर कहते हैं जी कि हमारा दौर देखें, हम पे कितना इब्तला आया, क्या किसी ने पार्टी छोड़ी? भाई साहब, आपकी इब्तला में और तहरीक इंसाफ की इब्तला में तो ज़मीन आसमान का फ़र्क नज़र आता है। यानी क्या उस वक़्त आपको जो है वो इस तरह से घरों से उठाया गया था? क्या आपकी जो है वो ख़वातीन को जो
بالوں سے پکڑ کر کے سیٹا گیا تھا. کیا آپ لوگ جو ہیں وہ کس طریقے کا موازنہ کر رہے ہیں آپ تحریک انصاف کے آج کے دور کا اپنے دور کے ساتھ؟ ٹھیک ہے آپ کے ساتھ بھی جو ہے وہ سلوک روا رکھا گیا ہوگا، لیکن آج کا دور جو ہے اس کی تو مثال کسی بھی دور کے ساتھ، یعنی کوئی نازی ازم میں شاید کوئی نازی دور میں کوئی اس طرح کی مثالیں ہوں تو ہوں، لیکن ادروائز کوئی مثال یعنی نہیں ملتی کہ جو سلوک جو ہے وہ اس وقت تحریک انصاف کے ساتھ کیا جا رہا ہے. اور ناظرین کرام، ان کا کٹ ہونا اب ریسنٹ میں جو ہے یہ الیکشن کا جس وقت سے اعلان ہوا ہے، یہ ایک دوسرے پر جو ہے وہ پیپلز پارٹی خاص طور پر وہ بلاول زرداری جو ہے وہ آپ کو مبہم سے الفاظ میں جو ہے وہ کچھ تنقید کرتا ہوا نظر آتا ہے لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے. پھر ایک سیاسی چال کے طور پر انہوں نے کچھ پی ٹی آئی کی طرف اپنا جھکاؤ جو ہے وہ ظاہر کیا. یعنی یہ اپنے مطلب کی خاطر، یہ اگر کوئی نیکی بھی کرتے ہیں کسی کے ساتھ تو یہ اپنے مطلب کی خاطر کرتے ہیں. پی ٹی آئی کے ساتھ تھوڑا سا انہوں نے یہ رویہ رکھنے کی کوشش کی کہ جیسے جی ہم پی ٹی آئی کی طرف ہمارا جھکاؤ ہے، تاکہ جو ہے لوگ دیکھیں اور ہماری جو ہے وہ وقت اور ہماری قدر و منزلت جو ہے وہ کرنا شروع کریں. پی ایم ایل این کو بھی یعنی ایک قسم کا ڈھکے چھپے لفظوں میں انہوں نے کچھ دھمکیاں دینے کی کوشش کی، یعنی بین السطور دھمکیاں تھیں یہ پی ایم ایل این کے لیے. اور ابھی جو ہے وہ زرداری نے نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ ٹیلی فون کیا ہے، حال احوال دریافت کیا ہے اور آئندہ جو ہے وہ مل کر جو ہے چلنے کا عزم کا اعادہ کیا ہے. ان کو پتہ ہے کہ یہ اکیلے حکومت نہیں بنا پائیں گے. نہ نواز شریف میں اتنی جرت ہے یا اتنی اس میں جو ہے وہ مقبولیت ہے اس کی کہ وہ عوام میں جائے یا عوام سے گھبرائے ہوئے. یہ مل کے دوبارہ حکومت بنائیں گے. یہ آئندہ جو آنے والا جو ان کا گٹھ چھوڑ ہوگا وہ یہ دونوں مل کے چلائیں گے ناظرین کرام. اور اگر کسی طریقے سے انہوں نے عمران خان کو تو خیر یہ پہلے باہر ہی نہیں آنے دیں گے، لیکن اگر بیلٹ پیپر پہ بھلے کا نشان انہوں نے چھوڑ دیا تو یہ ناظرین کرام پھر بھی ان کے لیے بڑی پریشانی ہوگی. یہ جو ہے ان کا یہ جو خواب جو ہے یہ ابھی سے جو یہ ایک دوسرے کے ساتھ جو باہمی شیر و شکر ہوتے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ آئندہ آنے والی حکومت بھی بنانے کے چکر میں ہے. یہ بظاہر اوپر سے ایک دوسرے کے بالکل مخالف نظر آتے ہیں آپ کو، لیکن کھاتے وقت یہ بالکل ایک جگہ پہ ایک تھالی پہ اکٹھے ہو جائیں گے. ملک چاہے بھاڑ میں جائے، ملک کی حالت جو انہوں نے کر دی ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ غریب جو ہے وہ 3,000 روپے کا جو ہے وہ ایک آٹے کا 20 کلو کا توڑا جو ہے وہ بھی نہیں مل رہا. اور پھر آگے جو ہے حالات جو ہے آپ نے پورے ملک میں جو دیکھ لیے. تو ناظرین کرام یہ چیزیں جو ہیں وہ کچھ عجیب و غریب قسم کا منظر بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور جو طاقتور لوگ ہیں، طاقتور حلقے جو ہیں، اب مجھے نہیں لگتا کہ ان کو بھی اس چیز کی سمجھ کیوں نہیں آ رہی کہ اس ملک میں جو ہے وہ تمام لوگوں کو جب تک وہ ساتھ لے کر نہیں چلیں گے یہ اس ملک میں سکون شاید نہیں آئے گا. الیکشن بھی ہو جائیں گے، حکومت بھی نون لیگ کو مل جائے گی، پیپلز پارٹی اور نون لیگ یہ باہمی طور پر مل کر ایک دوسرے کے ساتھ حکومت بھی کر لیں گے، لیکن ناظرین کرام یہ جو بے چینی ہے یہ پھر بھی ختم نہیں ہوگی. اور مجھے نہیں لگتا کہ ان کا یہ اکٹھ جو ہے وہ زیادہ دیر تک چلے گا. بظاہر تو یہ ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھ کر کھانے کے لیے تو یہ تیار ہیں، یہ اس کے لیے تو قیامت تک یہ ساتھ چلنے کے لیے تیار ہو جائیں گے، لیکن عوام جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ برداشت کر پائے گی؟ یا ملکی حالات جس طرف جا رہے ہیں کیا ان حالات کو یہ قابو کر پائیں گے؟ یہ پچھلے 16 مہینے کی جو ان کی حکومت ہے وہ آپ کے سامنے ہے وہ جواب. تو مجھے خوف یہ ہے کہ اس ملک کے ساتھ نہ جانے یہ کیا کھلواڑ کریں گے. ناظرین کرام آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا میری ویڈیو دیکھنے کے لیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.